सब जानते हैं कि जनूबी कोरिया की अवाम मार्शल लॉ के खिलाफ मज़ाहमत की नई तारीख रकम कर चुकी है और 6 घंटे बाद मार्शल लॉ लगाने वाले सदर को सरेंडर करना पड़ा। आखिर वो क्या अवामिल थे कि पब्लिक के दिल से मरने का खौफ निकल गया और अवाम की ताकत ने फौजियों को स्टेप बैक करने पे मजबूर कर दिया। और हाँ, जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ की तारीख समेत कई अहम तरीन एस्पेक्ट्स हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। मैं हूं डॉक्टर उस्मान हमीद और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सो लेट्स स्टार्ट। आमरे ज़दा मुल्क शुमाली कोरिया के पड़ोसी जनूबी कोरिया में करीबन 50 बरस बाद मार्शल लॉ की कोशिश को अवाम ने रौंद डाला। ये 3 दिसंबर और मंगल की रात थी। जनूबी कोरियाई सदर योन सोक योल ने इंतहाई इकदाम उठाते हुए मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया। ये ऐलान रात गए टीवी पर नशर किया गया। सदर योन सोक योल की तरफ से मार्शल लॉ के नफाज की वजह बैरूनी खतरात का डट कर मुकाबला करना था, लेकिन मकामी मीडिया के मुताबिक अपनी अवाम में गैर मकबूल हो जाने वाले सदर योन सोक को सियासी खतरात साफ साफ नजर आ रहे थे। अपनी नाकामियों को मार्शल लॉ के जरिए छुपाने के लिए उन्होंने जमहूरियत को तार तार कर छोड़ा। आधी रात को जो ही मार्शल लॉ की खबर न्यूज चैनल्स और सोशल मीडिया पर फैल गई, जो सोने वाले थे उनकी नींदें उड़ गईं। सोए लोग उठ खड़े हुए तो अवाम का जम्मे गफीर पार्लियामेंट हाउस की जानिब रवा दवा हो गया। चंद घंटों में ही पार्लियामेंट के सामने लाखों का मजमा था। ऑपोजिशन वाले असेंबली पहुंचे तो उन्होंने मार्शल लॉ को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए अपने इमरजेंसी वोट का इस्तेमाल किया। पार्लियामेंट में वोटिंग होने लगी, जिसके बाद शिकस्त खुर्दा सदर ने वोट को तस्लीम करते हुए मार्शल लॉ खत्म करने का हुक्मनामा जारी कर दिया। ये शायद जदीद दौर की तारीख का मुख्तसर तरीन मार्शल लॉ है। ताहम ये सिलसिला सिर्फ यही खत्म नहीं हुआ, बल्कि ऑपोजिशन ने सदर योन सोक योल के खिलाफ मवाख़िज़े की कार्रवाई शुरू करने का फैसला भी कर लिया है। जरा सोचिए कि आखिर जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ 6 घंटे तक भी नहीं टिक सका, जबकि साथ वाले मुल्क शुमाली कोरिया में 3 नस्लों से डिक्टेटरशिप कायम है और वहां पर किम जोंग उन को भगवान की तरह पूछा जाता है। जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ की नाकामी असल में वहां की आवाम की कामयाबी है। मंगल की रात जब पूरी दुनिया के मीडिया की नजरें पार्लियामेंट पे लगी थी, तो ऐसे में पार्लियामेंट के बाहर कई ऐसे मनाजर कैमरे की आंख ने रिकॉर्ड किए जो बताते हैं कि जिंदा कौमें ऐसी होती हैं। ऐसा ही एक मंजर जिसने जनूबी कोरिया समेत दुनिया भर में लोगों की तवज्जो हासिल की, वो मुसल्लह फौजियों के सामने डट जाने वाली एक खातून थी। इन फौजियों को जनूबी कोरिया की पार्लियामेंट के बाहर इस मकसद से तैनात किया गया कि वो अरकान असेंबली को अंदर दाखिल ना होने दें। लेकिन ये खातून कौन थी? 35 साला आहान गोई रियोंग जनूबी कोरिया की हज़ब मुखालिफ जमात डेमोक्रेट पार्टी की तर्जुमान है। इनकी वायरल हो जाने वाली फुटेज में देखा गया है कि वो फौजी की बंदूक पकड़कर जैसे छीनने की कोशिश कर रही हैं, ताहम वो ऐसा करने में नाकाम रहती हैं और इसी दौरान फौजी एहलकार की जानिब से इन पर गोली नहीं चलाई जाती। इससे कबल मुल्क की सबसे बड़ी हज़ब इख्तिलाफ जमात डेमोक्रेटिक पार्टी के सरबरा ली जाए मेयोंग ने अरकान असेंबली को पार्लियामान पहुंचने की दरख्वास्त की थी ताकि मार्शल लॉ के खिलाफ वोट डाला जाए, और उन्होंने आम शहरियों से भी इल्तिजा की कि वो पार्लियामान पहुंचकर एहतजाज करें। ऑपोजिशन जमात के रहनुमा के ये अल्फाज अगले रोज दुनिया भर के ज़राए अबलाग ने शह सुर्खियों में लगाए। टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और बंदूकों से लेस फौजी मुल्क पर हुकूमत करने का ख्वाब देख रहे हैं। ऐसे में अगर मुल्क को बचाना है तो मेरे हम वतनों, पार्लियामेंट पहुंचो। दोस्तों, आखिर बहादुरी की ऐसी मिसालें सिर्फ तरक्की याफ्ता ममालिक में ही क्यों देखी जाती हैं? पाकिस्तान, बांग्लादेश और मिस्र, लिबिया समेत खित्ते के दीगर ममालिक में तो ऐसा तसव्वुर करना भी मुहाल है। आपको याद होगा कि आज से चंद बरस कबल तुर्की की आवाम भी फौजी टैंकों के आगे लेट गई थी और वहां भी सदर तैयब अर्दगान के सपोर्टर्स ने फौजी ताकत को यकसोई से कुचल डाला था। दुनिया भर के सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड करने वाली खातून सियासतदान आहन बताती हैं
کہ جب انہوں نے یہ خبر سنی کہ مارشل لا لگ چکا ہے تو ایک لمحے کے لیے انہیں شوق لگا. وہ سوچنے لگیں کہ اب تو جنوبی کوریا میں سیاسی سرگرمیوں پر مکمل قدغن لگ جائے گا. میڈیا کو یہی لوگ کنٹرول کریں گے. میڈیا کو یہی کو چن چن کر نشانہ بنایا جائے گا. آہن رات 11 بجے اسمبلی پہنچی, جہاں سب سے پہلے انہوں نے آفس کی لائٹس بند کر دی تاکہ کوئی ان کی موجودگی سے واقف نہ ہو, جبکہ باہر انہیں ہیلی کاپٹرز کی خوفناک آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں. رات 1 بجے اسمبلی میں مارشل لا ہٹانے کی قرارداد منظور ہوئی, جس کے 3 گھنٹے بعد صدر نے اپنا فیصلہ واپس لینے کا اعلان کیا. ایسے میں جمہوریت پر شب خون مارنے کی کوشش کو ناکام بنانے والی آہن اسمبلی ہی میں سو گئی اور صبح اٹھ کر باہر نکلی. دوستو, ایسا نہیں کہ جنوبی کوریا ہمیشہ سے ڈیموکریٹک کنٹری تھا. یہاں بھی پاکستان کی طرح کئی بار فوجی لوگ گورنمنٹ کرتے رہے ہیں, لیکن اس کو نصف صدی بیت چکی ہے. جنوبی کوریا کی آج کی یوتھ شاید مارشل لا کے نام سے واقف نہیں ہوگی, لیکن پھر بھی انہوں نے جوان مردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے طاقت کے نشے میں چور بد حواسوں کو ان کی اوقات یاد دلا دی. جنوبی کوریا میں مارشل لا اور فوجی بغاوت کی تاریخ رہی ہے. 15 اگست 1948 کو جمہوریہ کوریا کے قیام میں آنے کے بعد ملک میں 40 سال تک فوجی حکومت رہی. اس دوران کئی مرتبہ مارشل لا نافذ کیے گئے, جن میں حکومت مخالف احتجاج روکنے کے لیے فوج اور ٹینکوں کو بھی سڑکوں پر طلب کیا گیا. جنوبی کوریا میں آخری بار 1979 میں مارشل لا لگایا گیا تھا. اس مارشل لا کی مزاحمت کے دوران 18 مئی 1980 1980 کے دن ایک یونیورسٹی میں 2000 کے قریب طالب علم فوجی حکومت کے خلاف مظاہرے میں مارے گئے تھے. اس کے بعد کئی برسوں تک اس ملک میں خوف کا راج رہا اور جمہوری نظام کی طرف لوٹنے میں کئی برس لگ گئے. 80 کی دہائی کے اواخر میں جمہوری پٹری پر رواں ہونے والے ملک جنوبی کوریا میں آج دنیا کا اعلیٰ ترین ایجوکیشن سسٹم اور مضبوط معیشت ہے. جنوبی کوریا کی فوج کا کردار بھی عجیب ہے. ویڈیوز میں دیکھا گیا ہے کہ کھڑکیاں توڑ کر پارلیمنٹ میں داخل ہونے کے لیے انہیں مزاحمت کا سامنا تھا, لیکن انہوں نے عام شہریوں پر گولیاں نہیں چلائیں. یہ کافی غیر معمولی تھا, بالخصوص دنیا کے جس حصے میں ہم رہتے ہیں. یہ عجیب منظر تھا. شاید ہمارے خطے میں زیادہ تر ممالک کو یہ شعور آ گیا ہے کہ طاقت کے ذریعے حکمرانی نہیں کی جا سکتی. بنگلہ دیش کی مثال ہمارے سامنے ہے, جہاں شیخ حسینہ کی حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد فوج نے بھی خاموشی سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور وہاں عبوری حکومت کا قیام عمل میں آیا. ساؤتھ کوریا کے ناکام مارشل لا کو ہمارے ملک میں خاص اہمیت دی جا رہی ہے. اس مارشل لا کے خاتمے پر ایک طرف جہاں پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز جشن منا رہے ہیں, تو دوسری جانب وہ سانحہ ڈی چونگ کو ابھی تک بھول نہیں پائے. امید ہے کہ آپ کو میری آج کی کاوش پسند آئی ہوگی. اپنی قیمتی رائے دیں. اس ویڈیو کو اپنے لائک مائنڈڈ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.